नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि 10 लोग ऐसे हैं जिनकी दुआ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ज़रूर कबूल फरमाते हैं, उनकी दुआ रद्द नहीं होती। ये 10 लोग ऐसे हैं जिनका ज़िक्र बाकायदा अहादीस में आया है, और अहादीस की रोशनी में आपको वो 10 अफराद बताने वाला हूँ जिनकी दुआ ज़रूर अल्लाह कबूल करते हैं। वीडियो को एंड तक मुकम्मल देखिएगा और वीडियो के साथ जुड़े रहिएगा, बहुत ज़्यादा इंफॉर्मेटिव होने वाली है। दोस्तों, वो 10 अफराद, वो 10 लोग जिनकी दुआ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कबूल फरमाते हैं, उनमें सबसे पहला वो इंसान है जो मजबूर हो, लाचार हो, बेचैन हो, मुसीबत ज़दा हो। ऐसे शख्स की दुआ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ज़रूर कबूल फरमाते हैं, और उसकी वजह यह है कि उसकी दुआ कबूल इसलिए होती है कि जब वो बेचैनी में और मुसीबत में दिल से अल्लाह को पुकारता है और उसकी निगाह अल्लाह पर होती है कि इस मुसीबत से, इस परेशानी से मुझे मेरे अल्लाह के अलावा कोई नहीं निकाल सकता, तो वो सिद्के दिल से, इखलास के साथ अल्लाह को पुकारता है, तो उस वक्त अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने बंदे की पुकार पर लब्बैक कहते हैं और उसकी दुआ को कबूल करते हैं, क्योंकि उसमें इंतहा दर्जे का इखलास शामिल होता है और यकीन होता है उसको कि अल्लाह मुझे इस परेशानी से ज़रूर निकालेंगे। तो पहले नंबर पर मुसीबत ज़दा शख्स और बेचैन शख्स, मजबूर शख्स जो होता है, उसकी दुआ को अल्लाह कबूल फरमाते हैं। दूसरे नंबर पर जिस शख्स की दुआ अल्लाह कबूल फरमाते हैं वो मजलूम है। यानी मजलूम शख्स जिस पर जुल्म किया हो किसी जालिम ने, तो मजलूम की जो बद्दुआ होती है जालिम के हक में अल्लाह ज़रूर कबूल करते हैं। एक हदीस में तो यहाँ तक आता है कि मजलूम की बद्दुआ से बचो, क्योंकि उसके और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के दरमियान कोई पर्दा हायल नहीं होता। और मिशकातुल मसाबीह की एक हदीस में आता है कि मजलूम की बद्दुआ को अल्लाह बादलों के ऊपर उठाते हैं और उसके लिए आसमान के दरवाजे खोल दिए जाते हैं, और फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाते हैं, मुझे मेरी इज़्ज़त की कसम, मैं इसकी ज़रूर बेज़रूर मदद करूँगा। और फिर रिवायात में ये लिखा है कि अगरचे उस दुआ के कबूलियत में कुछ ताख़ीर हो जाए, लेकिन उस मजलूम की जो बद्दुआ है वो अल्लाह ज़रूर जालिम के हक़ में कबूल करते हैं। तो इसलिए मजलूम आदमी की बद्दुआ से अपने आप को बचाइए, क्योंकि उसकी दुआ अल्लाह ज़रूर कबूल करते हैं। इसी तरह दोस्तों, तीसरा शख्स जिसकी दुआ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त रद्द नहीं फरमाते, ज़रूर कबूल होती है, वो वालिद की दुआ औलाद के हक़ में है। यानी वालिदैन की दुआ को अल्लाह रद्द नहीं फरमाते, ज़रूर बेज़रूर कबूल होती है। उसकी वजह यह है कि वालिदैन अपनी औलाद से मोहब्बत और शफ़क़त जो रखते हैं, उस मोहब्बत और शफ़क़त में वो अपनी औलाद के लिए अल्लाह से दुआ करते हैं, अपने औलाद की बेहतरी के लिए, उनके बेहतर मुस्तक़बिल के लिए और उनके नेक होने के लिए जो दुआएं करते हैं, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त वालिद की दुआ और वालिदैन की दुआ औलाद के हक़ में ज़रूर कबूल करते हैं। इसलिए हमें चाहिए कि हम अपने वालिदैन के साथ अच्छा सलूक करें और उनकी दुआएं लें। इसी तरह दोस्तों, चौथे नंबर पर जिस शख्स की दुआ ज़रूर कबूल होती है वो है इमाम आदिल। इमाम कहते हैं पेशवा को, और आदिल कहते हैं इंसाफ करने वाले को। यानी ऐसा शख्स जिसको लोगों के दरमियान इक़्तिदार मिल जाए और वो लोगों के बीच शरीयत के मुताबिक अदल के साथ सारे के सारे मामलात करे और लोगों को अदल व इंसाफ के साथ लेकर चले, तो ये इमाम आदिल है। इसकी दुआ को भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त रद्द नहीं फरमाते और इसकी दुआ ज़रूर बेज़रूर कबूल होती है। इसी तरह दोस्तों, पांचवा शख्स जिसकी दुआ अल्लाह ज़रूर कबूल करते हैं वो शख्स है जो मुसाफिर हो, क्योंकि मुसाफिर आदमी की दुआ कबूल इसलिए होती है कि वो अपने घर से दूर होता है और सफ़र में होता है, उसको थोड़ी बेचैनी होती है, परेशानी होती है, और उसके आराम में जो है वो कुछ खलल वाक़या होता है सफ़र की वजह से। तो उस बेचैनी में और परेशानी के आलम में जब वो अल्लाह से दुआ करता है, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसकी दुआ को कबूल करते हैं और उसकी दुआ को सुनते हैं। तो पांचवा वो शख्स है जो मुसाफिर हो और सफ़र की हालत में अल्लाह से दुआ करे। इसी तरह दोस्तों, छठा आदमी जिसकी दुआ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कबूल फरमाते हैं वो नेक आदमी है। जो शख्स नेक है
اس کی دعا اللہ رب العزت رد نہیں فرماتے، چونکہ وہ اللہ رب العزت کے دین پر اور اس کی شریعت پر عمل پیرا ہوتا ہے اور تمام احکامات کو بجا لاتا ہے، تو اللہ کو ایسا بندہ بڑا پسند ہوتا ہے۔ اس لیے اللہ رب العزت نیک آدمی کی دعاؤں کو رد نہیں فرماتے، اس کی دعاؤں کو اللہ ضرور بے ضرور قبول فرماتے ہیں۔ اسی طرح دوستو 7ویں نمبر پر جس شخص کی دعائیں اللہ رد نہیں فرماتے وہ آدمی ہے جو اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک کرے۔ علماء نے لکھا ہے کہ جو شخص اپنے والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرے، ان کی خدمت کرے اور خود تکالیف اٹھا کر ان کو راحت پہنچائے، تو ایسے نیک شخص کی اور ایسی نیک اولاد کی دعا میں اللہ تعالیٰ شان قبولیت پیدا فرما دیتے ہیں۔ تو جو شخص اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنے والا ہے تو اس کی دعائیں بھی اللہ رد نہیں کرتے، اس کی دعا ضرور بے ضرور قبول ہوتی ہے۔ 8ویں نمبر پر جو شخص ہے جس کی دعا اللہ قبول فرماتے ہیں وہ ایسا شخص ہے جو روزہ رکھے پورا دن اور افطار کے وقت اللہ کے سامنے بیٹھے، روزہ افطار کرنے سے پہلے دعا کرے، تو اس شخص کی دعا کو اللہ قبول فرماتے ہیں ضرور بے ضرور۔ اس کی وجہ یہ کہ بندہ مومن اللہ کے ایک عظیم فریضے کو سر انجام دیتا ہے، روزہ رکھتا ہے، اور روزہ رکھنے کے بعد بھوک پیاس برداشت کرتا ہے، اور جب افطار کا وقت آتا ہے سامنے اتنی نعمتیں پڑی ہوتی ہیں اور ان نعمتوں کے ہوتے ہوئے وہ اللہ کے لیے رک جاتا ہے کہ ابھی افطار کا وقت نہیں ہوا، اور اس وقت جو دعا کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس بندے کی، اس اپنے پیارے بندے کی دعا کو ضرور قبول فرماتے ہیں اور اس سے جو چیز وہ مانگتا ہے ضرور بے ضرور عطا فرماتے ہیں۔ تو افطار کے وقت جو ہے جس بندے کی دعا اللہ قبول فرماتے ہیں وہ شخص ہے جو روزہ رکھے اللہ کی رضا کے لیے اور افطار کے وقت دعا کرے۔ اسی طرح دوستوں 9ویں نمبر پر جس شخص کی دعا کو اللہ رب العزت ضرور قبول فرماتے ہیں وہ مسلمان اپنے دوسرے مسلمان بھائی کی پیٹھ پیچھے دعا کرنا۔ یعنی کوئی شخص اپنے مسلمان کی پیٹھ پیچھے اس کے لیے دعا کرتا ہے، اس کی بہتری کے لیے اور کسی خیر کے لیے، تو ایسے شخص کی دعا اللہ ضرور قبول فرماتے ہیں۔ حدیث میں آتا ہے دعوت المسلم لاخیہ بظہر الغیب مستجابۃ، کہ مسلمان کی اپنے مسلمان بھائی کی پیٹھ پیچھے دعا جو ہے اللہ ضرور قبول فرماتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک تو جو پیٹھ پیچھے دعا کی جاتی ہے وہ اخلاص سے بھری ہوتی ہے، محبت سے بھری ہوتی ہے اور اس میں کوئی ریاکاری نہیں ہوتی، اور دوسرا حدیث میں آتا ہے کہ سب سے زیادہ تیزی سے جو دعا قبول ہوتی ہے وہ اپنے مسلمان بھائی کے لیے اس کی پیٹھ پیچھے دعا جو کی جاتی ہے وہ تیزی سے قبول ہوتی ہے۔ اور پھر ایک حدیث میں آتا ہے کہ جب انسان اپنے مسلمان بھائی کے لیے اس کی پیٹھ پیچھے دعا کرتا ہے تو ایک فرشتہ اس کے سر پہ کھڑے ہو کر کہتا ہے کہ جو دعا تو نے اپنے بھائی کے حق میں مانگی ہے وہ دعا میں تیرے لیے بھی کرتا ہوں، تو وہ اس پر آمین کہتا ہے اور کہتا ہے کہ جو نعمتیں اور جو چیزیں تو نے اپنے بھائی کے لیے مانگی ہیں وہ نعمتیں تجھے بھی حاصل ہوں اور وہ سارے کی ساری خیر جو تو نے اپنے بھائی کے لیے مانگی وہ تجھے بھی حاصل ہو۔ تو فرشتہ اس کے لیے دعا کرتا ہے، تو معلوم ہوا کہ اپنے مسلمان بھائی کے لیے اس کی پیٹھ پیچھے دعا کرنا یہ بھی اللہ ضرور قبول کرتے ہیں۔ اسی طرح دوستو 10ویں نمبر پر جس شخص کی دعا کو اللہ قبول فرماتے ہیں وہ حج پہ جانے والا یا عمرہ کرنے والا یا عمرہ کے سفر پر نکلنے والا جو شخص ہے، اس کی دعا کو اللہ رد نہیں فرماتے اور اس کی دعاؤں کو ضرور بے ضرور قبول فرماتے ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ الحجاج والعمار وفد اللہ، یعنی حجاج اور عمرہ کرنے والے جو ہیں نا یہ اللہ کے خصوصی مہمان ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ان دعوہ اجابہم، اگر یہ لوگ دعا کریں گے تو ان کی دعا ضرور قبول ہوگی۔ تو حجاج اور عمرہ کرنے والے جو لوگ ہیں یہ اللہ کے خصوصی مہمان ہوتے ہیں، جب یہ کسی کے لیے دعا کریں گے تو ان کی دعا اللہ رد نہیں فرمائیں گے، ان کی دعا ضرور بے ضرور قبول ہوگی۔ اس لیے ہمیں ایسے لوگوں سے دعا کروانی چاہیے جو حج پر نکل رہے ہوں یا عمرہ کے لیے جا رہے ہوں، کیونکہ ان کی دعائیں بھی اللہ قبول فرماتے ہیں۔ تو دوستوں یہ 10 افراد ایسے ہیں جن کی دعائیں اللہ ضرور قبول فرماتے ہیں۔ امید کرتا ہوں ہماری آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی تو اس کو لائک کر دیجئے، چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، اللہ حافظ۔